बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादात कराम और तमाम मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम या अली मदद। इस वीडियो में हम हज़रत मीर अनवर शाह अलल्लाहु मुकामा और उनके 6 फ़र्ज़ंदान यानी मियाँ ज़ामन की मुख्तसर तारीख़, उनके अलक़ाबात और तारीख़ वफ़ात पर गुफ्तगू करेंगे। तो चलिए अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हज़रत मीर अनवर शाह अलल्लाहु मुकामा अल-मारूफ़ मियाँ बुज़ुर्गवार के अस्मा मुबारक उर्फ़ आम में शाह अनवर, मीर अनवर शाह, मियाँ बादशाह और मियाँ बुज़ुर्गवार हैं। सैयद मौसूफ़ का लक़ब अवैसुल क़ुरआन है। सैयद मीर अनवर शाह अलल्लाहु मुकामा के हल्क़े अहबाब और पैरोकारों को मियाँ मुरीदान यानी मियाँ के पैरोकार कहते हैं। मुरीदान मकामी पश्तो ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी मुरीदों के हैं। हज़रत मीर अनवर शाह सैयद के वालिद बुज़ुर्गवार का नाम जनाब सैयद मियादाद शाह है। शाह शरफ़ अल-मारूफ़ बू अली शाह कलंदर भी इसी शजरे का चश्मो चराग़ हैं। हज़रत मीर अनवर शाह सैयद का शजरा मुबारक जनाब सैयद हुसैनुल असग़र, जो कि इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम के भाई थे, के ज़रिए इमाम ज़ैनुल आबिदीन इब्न इमाम हुसैन इब्न अमीर अल-मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम से मिलता है। ये औलिया अल्लाह 17वीं सदी के अवाइल में औरकज़ई एजेंसी के गाँव कलाया में आबाद हुए। जनाब सैयद मीर अनवर शाह बुज़ुर्गवार का एक फ़र्ज़ंद जनाब सैयद मीर मदद शाह, जो बुज़ुर्गी और कमालात में अपने वालिद बुज़ुर्गवार की तस्वीर थे। मियाँ बुज़ुर्गवार को फ़ैज़ व करामात इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम ने अता की हैं, जिनकी बरकत से रुश्द व हिदायत और नूर इस्लाम तिरा से रोनुमा होकर दूर दूर के इलाकों तक फैल गया और इस दौर अफ्तादा संगलाख पसमानदा इलाके के लोग तजल्ली नूर अनवर को देखकर ग्रो दर ग्रो मुशर्रफ बा इस्लाम होने लगे। हज़रत इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयद मीर अनवर शाह अलल्लाहु मुकामा को 6 फ़र्ज़ंदान जनाब सैयद मदद शाह से अता किए, जिन्हें मियाँ ज़ामन यानी मियाँ फ़र्ज़ंदान कहते हैं। उनके अस्मा मुबारक और उनके कमालात और दर्जात भी इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बता दिए। इमाम आली मकाम के हज़रत मीर अनवर शाह अलल्लाहु मुकामा को अता किए गए नाम कुछ यूँ हैं। सैयद अहमद शाह, जिनको प्यार से सैयद अहमद सैयद भी कहते हैं, बड़े आलिम और फाजिल इंसान थे। अपने ज़माने के बेहतरीन नाज़िमुल उमूर थे। उनका लक़ब अमानत इलाहिया था। सैयद अली शाह, जिनको प्यार से सैयद अली जान सैयद भी कहा जाता है, बड़े साहिब करामत थे, सालिक और खुदा रसीदा थे, बुज़ुर्गी और रोब-दाब के मालिक थे, मलंगों और दरवेशों के मीर थे। उनका लक़ब रजउल गैब था। सैयद महमूद शाह, जिनको प्यार से महमूद सैयद और महमूद जान सैयद भी कहा जाता है, मुर्शद कामिल थे। बहुत से करामात उनसे सादिर हुई हैं। जमाल और कमाल का मजमुआ थे। साहिब दीद और मलंगों के दिलबर थे। उनका लक़ब सियाहुल गैब था। सैयद हसन शाह, जिनको प्यार से
سید خسان سید بھی کہا جاتا ہے۔ عالم بعمل اور عابد بے بدل تھے، زہد اور تقوی کی بہترین صفتوں کے ساتھ موصوف تھے۔ ان کا لقب قطب الغیب تھا۔ سید حسین شاہ، جن کو پیار سے شاہ سید حسین سید بھی کہتے ہیں، فقر کی بہترین صفت کے ساتھ مزین تھے، صاحب جمال تھے، سیاہ دلوں کے مشکل تھے۔ ان کا لقب ملنگ زنجیر پا تھا۔ سید محمد حسن شاہ، جن کو ضامن میر محمد حسن سید بھی کہا جاتا ہے، کرامات کے مالک اور اعلیٰ پایہ کے منتظم تھے، عابد، زاہد اور تقویدار تھے۔ ان کا لقب داؤد دیوان تھا۔ معزز ناظرین، یہ ٹیبل کچھ اس طرح سے بنایا گیا ہے کہ انتہائی دائیں جانب آپ کو تمام کاملین کے اسم گرامی لکھے ہوئے نظر آئیں گے، بالکل درمیان میں ان کے القابات اور بائیں جانب تاریخ وفات۔ تو آئیے ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پہ ہے سید میر انور شاہ۔ ان کا لقب ہے اویس القرآن۔ تاریخ وفات ہے 13 دسمبر 1799۔ 13 دسمبر 1799۔ سید مدد شاہ، لقب ہے مت شاہی۔ ان کی تاریخ وفات ہے 20 مئی 1842۔ 20 مئی 1842۔ سید احمد شاہ، لقب ہے امانت الہیہ۔ مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ کچھ کاملین کے تاریخ وفات بھی ہمیں معلوم نہ ہو سکے۔ گزشتہ گفتگو میں بھی میں ذکر کر چکا ہوں کہ یزید وقت نے کئی بار ان کے گاؤں کلایا کو جلایا ہے۔ بہت سارا قیمتی کلام اور تاریخ نظر آتش ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے ان تمام کاملین کے تاریخ ولادت ہمیں میسر نہ آ سکے۔ بہرحال جتنا جو کچھ بھی ہمیں ملا ہے وہ ہم آپ تمام مومنین کے ساتھ شیئر کرنا ضروری سمجھتے ہیں۔ سید احمد شاہ علی اللہ مقامہ کی تاریخ وفات ہے 15/1858۔ 15/1858۔ سید علی شاہ، ان کا لقب ہے رجع الغیب۔ جناب سید علی شاہ علی اللہ مقامہ اللہ کے اذن سے پرواز کر چکے ہیں۔ یہ ایک الگ موضوع ہے، اس پہ پھر کبھی گفتگو کریں گے۔ سید محمود شاہ، ان کا لقب سیاہ الغیب ہے۔ تاریخ وفات ہے 27 جون 1867۔ 27 جون 1867۔ سید حسن شاہ، ان کا لقب قطب الغیب ہے۔ ان کی تاریخ وفات ہے 13 اکتوبر 1844۔ 13 اکتوبر 1844۔ سید حسین شاہ، لقب ملنگ زنجیر پا ہے۔ تاریخ وفات ہے 21 اپریل 1878۔ 21 اپریل 1878۔ سید محمد حسن شاہ،
لقب داؤد دیوان ہے۔ ان بزرگوار کا نہ ہمیں تاریخ معلوم ہو سکا اور نہ ہی مہینہ، ہمیں فقط سن وفات ہی معلوم ہوا ہے جو کہ 1876 ہے۔ 1876۔ اس کے علاوہ تمام کاملین کا کلام ساتھ ساتھ ہم اپنی ویب سائٹ پہ شائع کر رہے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ آپ کو آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہی ہوگی، www.anwariyam.com۔ کاملین کا تمام کلام ہماری اس ویب سائٹ سے بآسانی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ والسلام، یا علی مدد۔